बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब का जो सबसे कीमती और सबसे मज़बूत हथियार था वो अब बिखरने लगा है। और ये उनका हथियार एक ऐसा हथियार था जिसके ऊपर हमें ये बार बार नज़र आया कि इमरान खान से मुतालबा किया गया कि आप अपना ये जो हथियार है ये नाकाबिल इस्तेमाल कर दें। अब ये इमरान खान साहब की आवाज़ उठाने वाला, इमरान खान साहब को इतना अरसा जेल में होने के बावजूद भी अलाइव रखने वाला और इमरान खान साहब के जेल में अहकामात होने के बावजूद पूरी दुनिया के अंदर फैलाने वाला एक सोशल मीडिया का बड़ा कामयाब हथियार इमरान खान साहब का। और ऐसा लगता है कि वो अब बिखरने लगा है। बड़े लोग सुन के मुझे कहेंगे नहीं जी ऐसे नहीं हो सकता, वैसे नहीं हो सकता। दर हकीकत ये हो रहा है और इंसान को हकीकत तस्लीम करनी चाहिए। इमरान खान साहब से ये बार बार मुतालबा किया गया कि आप अपना सोशल मीडिया जो है उसको लगाम डालें, आप अपने सोशल मीडिया के लोगों को रोकें। इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट को पाकिस्तान मुंतकिल करने के बारे में और ये सारी चीज़ें जो थी ये सारी सोशल मीडिया से रिलेटेड थी, जिसके ऊपर काफ़ी कदगने भी थी, काफ़ी मसाइल भी थे, मगर इमरान खान साहब ने इसके ऊपर हार नहीं मानी। लेकिन अब ऐसा लगता है कि जो काम सोचा गया था उसके ऊपर बाकायदा अमल हो रहा है। और इमरान खान साहब के जो बड़े बड़े ग्लैडिएटर थे, बड़े सोशल मीडिया के लोग थे, स्टार्स थे, जिन्होंने अलाइव रखा उनको और उनके बयानात को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को उन्होंने अलाइव रखा, वो सारे के सारे जो हैं वो अब एक ही चीज़ के ऊपर लग गए हैं कि कौन इमरान खान साहब का ज़्यादा वफादार है। सोशल मीडिया पे आम अब आपको ये एक लड़ाई पिछले चंद रोज़ से नज़र आ रही होगी। इसमें पहले ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जब रहनुमा आपस में कोई झगड़ा होता था, मीडिया के सामने आके बात करते थे, सोशल मीडिया पे अपना ट्वीट एक कर देते थे, तो उससे चीज़ें जो थीं वो ज़्यादा गंभीर हुईं। और उसके नतीजे में ये सारे सोशल मीडिया के ग्लैडिएटर्स ने और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब की तरफ से जब ये पैगामात आए कि आप अपने जो झगड़े हैं वो बेसिकली वहाँ बैठकर हल करें जहाँ पर आपस में आप लोग बात करते हैं। जब वो मीडिया पे आते हैं या सोशल मीडिया पर आते हैं तो उसका पार्टी को नुकसान के अलावा कुछ हासिल नहीं होता। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा तो किसी हद तक रुक गए, लेकिन जो चले आ रहे थे वो तो खैर सो चल रहे हैं। लेकिन अब सोशल मीडिया के ऊपर इमरान खान साहब के नाम के ऊपर जो है वो आपस में लड़ाई हो गई है। कोई कह रहा है कि तुम फ़लाँ ग्रुप से तुम्हारा ताल्लुक़ है, कोई दूसरे को कह रहा है तुम्हारा फ़लाँ ग्रुप से ताल्लुक़ है। तो इस वक्त जो है एक साथ तीन ग्रुप जो है वो ऐसा लगता है कि एक्टिव हो गए हैं। आधों का ताल्लुक़ अलीमा खान ग्रुप से कहा जाता है, आधों का ताल्लुक़ अली अमीन गंडापुर साहब का अलहदा से एक ग्रुप है जो इस्टेब्लिशमेंट का शायद हामी और इस्टेब्लिशमेंट के साथ काम करता है, और एक और ग्रुप है जो कि बुशरा बीबी का ग्रुप है, वो भी इस वक्त जो है वो हमें एक्टिव नज़र आता है। और ये सारे एक दूसरे के ऊपर जो है वो इल्ज़ामात लगा रहे हैं और पिछले चंद रोज़ से ये सारा का सारा सोशल मीडिया पे ड्रामा चल रहा है और कोई इनको लगाम डालने को तैयार नहीं। अब बड़े लोगों ने अंदर को बीच बचाव कराने की कोशिश की कि आपके इस इख्तलाफ की वजह से जो इमरान खान साहब की एक कॉज है या इमरान खान साहब की तरफ हमारी जो तवज्जो है वो हट जाएगी। जेल में खान साहब के साथ क्या हो रहा है किसी को अब नहीं पता। सबको ये पता है कि इसने मुझे कल रात ये ट्वीट किया था, मैंने आज इसको छोड़ना नहीं है। और बाकायदा स्पेस क्रिएट करने के मशवरे दिए जा रहे हैं कि वहाँ पर आएँ, वहाँ पर आकर बात करें, और एक दूसरे के ऊपर इतने घटिया घटिया इल्ज़ामात हैं। मर्द औरतों के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, औरतें जो हैं वो मर्दों के ऊपर इल्ज़ामात लगा रही हैं, और सारे एक दूसरे को जो है वो गालम गलोच के साथ आगे बढ़ रहे हैं जो इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाएगा। अच्छा खैर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो कुछ हो या ना हो, लेकिन सरासर ये इमरान खान साहब को नुकसान पहुंचाएगा। क्योंकि असल मकसद क्या है? असल मकसद ये है कि इमरान खान साहब, उनके केसेस और जेल में उनके साथ जो सलूक रवा रखा गया है उससे ये सारी तवज्जो हटा दी जाए। इमरान खान साहब के ख़ानदान के साथ क्या हो रहा है, उनकी फैमिली के साथ क्या हो रहा है, इस चीज़ से तवज्जो हटा दी जाए। और उसके लिए ऐसा लगता है कि जो शुरली दरमियान में छोड़ी गई उसने अपना काम कर दिया, उसने वो आग लगा दी जिसके ऊपर जो है वो धड़म धड़म करके जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के जो लोग हैं वो आपस में लड़ाई मारकुटाई के ऊपर जो हैं वो आ चुके हुए हैं, और ये सारी चीज़ें जो हैं वो अब बिल्कुल अपनी पीक पर चली गई हैं। अच्छा, लड़ाई इस बात पे हो रही है कि माइनस इमरान खान और जानशीनी इमरान खान के ऊपर जो है वो फार्मूला लग गया हुआ है, और उस माइनस के ऊपर कोई कह रहा नहीं जी खान साहब तो माइनस हो ही नहीं सकते। भाई खान साहब तो माइनस कभी हुए ही नहीं। इमरान खान को जितनी मरतबा भी कोशिश की माइनस करने की, ये हम आम मीडिया के लोगों से ज़्यादा उन लोगों को पता है जो पीटीआई में हैं, जो पीटीआई के साथ हैं, जो खान साहब को सुनते हैं, खान साहब को फॉलो करते हैं। ये सारे वो लोग जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से है। इमरान खान से टूटने वाला हर शख्स जो है वो अलहदा जत्थे में तो चला गया, मगर आज उसका नामो निशान नहीं मिलता आपको पाकिस्तान की सियासत में।
تو یہ جو آپ مائنس عمران خان کے اوپر ایک دوسرے کو لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر گالم گلوچ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو تانے دے رہے ہیں اور اتنی غلیظ اور گھٹیا قسم کی باتیں ایک دوسرے کے خلاف کر رہے ہیں، جو سیاسی مخالف ہیں عمران خان کے، ان کے اس بیانیے کو تقویت دیتے ہیں کہ جو بدتمیزی، بد تہذیبی، گالم گلوچ کا جو کلچر ہے، ان کا تو پہلے سے یہ کہنا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کرتی رہی اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور خاص طور پہ ان کا سوشل میڈیا کرتا ہے، تذلیل اور تضحیک میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ تو آج یہ لوگ آپس میں لڑائی جھگڑا کر کے اس بات کو جو ہے وہ اس کے اوپر مہر لگا رہے ہیں کہ ہاں بھائی بالکل ایسا ہی ہے۔ اب یہ ساری چیزیں جو یہ لوگ کر رہے ہیں اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ خان صاحب کو نقصان پہنچائیں گی۔ دوسری ایک جو بڑی اہم چیز ہے جو میں نے آبزرو کی ہے وہ یہ ہے کہ اس سیلاب نے بہت سی ایک الگ پکچر ہمارے سامنے پیش کی ہے۔ پہلے ہمیں نظر آتا تھا کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بریانی کی پلیٹ کے اوپر کئی کلومیٹر کے فاصلوں سے لوگوں کو اٹھا کے بسوں میں بھر کے جلسہ گاہ تک لے کر آتی ہوتی تھی اور بریانی کا ایک ایک ڈبہ ایک ایک پلیٹ ان کو دی جاتی تھی، تو وہ اس کے اوپر ہی صبر شکر کر کے بلے بلے کر کے بسوں میں واپس بیٹھ کے اپنے گھروں کو روانہ ہو جاتے تھے۔ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کبھی ایسی کوئی مشکل آتی ہوتی تھی تو وہاں پر لوگوں کو چاول بانٹے جاتے تھے اور چاولوں کے شاپر تھے، کچھ چھوٹی چھوٹی تھیلیاں بھر کے دی جاتی تھیں جگہ جگہ پر لوگوں کو، لوگ اس کے اوپر بھی بڑا صبر شکر کرتے تھے اور بڑی واہ واہ ہوتی تھی کہ جی فلانی گورنمنٹ کے لوگ ہمارے پاس آئے تھے۔ اس دفعہ سیلاب کے بعد جو چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں وہ بڑی حیران کن ہیں۔ وہ حیران کن اس لیے ہیں کہ آج اب سیلاب کے اندر کوئی کتنا ہی ماڑا کیوں نہیں ہے فائنینشلی، کوئی کتنا ہی کمزور کیوں نہیں ہے، لیکن وہ اپنی عزت نفس کو مجروح کرنے کے لیے تیار نظر آپ کو نہیں آتا، وہ اپنی عزت نفس کو مجروح کرنا نہیں چاہتا، وہ اس ایک بریانی کے ڈبے کے اوپر جو ہے وہ کسی پک اپ یا کسی ویگن کے پیچھے بھاگنے کو تیار نہیں ہے۔ اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح تذلیل یا تضحیک کر کے یہ کھانے تقسیم کیے جا رہے ہیں اس سے بہتر ہے کہ ہم بھوکے رہ لیں، ہم اپنے بچوں کو بھوکا رکھ لیں، مگر یہ جو تضحیک کا ایلیمنٹ ہے یہ ناقابل بیان اور ناقابل قبول ہے۔ اب جب آپ اس قسم کی گفتگو سنتے اور خاص طور پہ ان ایریا سے سنتے ہیں جہاں پر یہ سمجھا جاتا تھا کہ لوگوں کو جیسے بھی ٹریٹ کرو وہ صبر شکر کر لیتے ہیں، وہ آپ کو دے دیتے ہیں، یہ وہ ایسا لگتا ہے کہ اب وہ شعور جس کی بات عمران خان کر رہا تھا اور جیل میں 2 سال سے زیادہ عرصہ اب ہو گیا ان کو جیل میں رہنے کے باوجود، وہ شعور مسلسل باہر ڈیلیور ہو رہا ہے، وہ باہر ڈیلیور ہو رہا ہے کہ تم لوگ انسان ہو، انسان کے پتر بنو، انسان بنو، بھیڑ بکریاں تم نہیں ہو، جانور نہیں ہو، تمہیں اللہ نے اشرف المخلوقات پیدا کیا ہے اور تم لوگ بھیڑ بکریوں کی طرح اپنی زندگی گزارتے ہو اور اسی طرح سے چرائے جاتے ہو جس طرح سے کوئی آپ کو چرانا چاہتا ہے۔ تو اب ایسا لگتا ہے کہ لوگوں میں یہ حیران کن تبدیلی آئی ہے کہ وہ عزت کے ساتھ چھت اور عزت کے ساتھ کھانا مانگ رہے ہیں، وہ بالکل بھی بے عزتی اور خود کو مجروح کر کے اپنی تذلیل یا تضحیک کر کے کھانے کے ڈبے لینے کے لیے نہیں جانا چاہتے۔ اب وہ نہیں جانا چاہتے کسی ایسی چھت پہ جہاں پہ ان کا صرف فوٹو سیشن کرا کے ان کو فارغ کر دیا جائے، لوگ وہاں پر جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ پہلے آپ کو نہیں ایسا نظر آتا تھا کہ لوگ کسی گورنمنٹ کے خلاف بات کر رہے ہوں، کسی شخصیت کے اوپر بات کر رہے ہوں کہ انہوں نے ہماری مدد نہیں کی اور انہوں نے ایسا کیا، انہوں نے ویسا کیا۔ اس وقت آپ کو ہر جگہ سے ایسی آوازیں سننے کو مل رہی ہیں، ہر جگہ سے ایسے مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں جہاں پر لوگ شکایتیں بھی کر رہے ہیں، جہاں پر لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ صرف فوٹو سیشن ہو رہا ہے، جہاں پر لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ ہماری تذلیل اور تضحیک کی جا رہی ہے، اور جہاں پر آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ لوگ اب مزید مجروح ہونے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو یہ ایک وہ واحد تبدیلی ہے جس نے حیران مجھے کر کے رکھ دیا، اور بہت سارے لوگوں نے اس تبدیلی کو آبزرو کیا ہوگا، اور اس کا جو سراسر کریڈٹ ہے وہ عمران خان کے سر پہ جاتا ہے۔ عمران خان نے لوگوں کو یہ شعور دیا ہے، اور عمران خان کے جو شعور والے لوگ تھے وہ آج سوشل میڈیا پر بیٹھ کے لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ گالم گلوچ کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو نیچا اور نیچ ظاہر کرنے کے لیے ہر سطح سے، ہر اخلاقی حد سے جو ہے وہ اس کو پار کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ تو اس کا نقصان کسی کو نہیں ہے ماں سوائے عمران خان کے، اور دیکھنا یہ ہے کہ لڑائی کب تک یہ چلتی رہتی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔